देखो मेरी सिफारिश एक बड़ा अहम सवाल है, एक डिसिप्लिन फोर्स में क्या ऐसा पैगाम जाएगा अफसरान को? भट्टी साहब की तरफ से गुफ्तगू लेके चलते हैं। भट्टी साहब, क्योंकि आज इस तरह की खबरें भी चल रही थी कि वजीर आजम साहब बड़े नाराज हुए जब उनको ये वाक़े का पता चला, तो क्या चल रहा है? ये भी इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि वजीर आजम साहब ने शायद हटाने का बाकायदा फैसला लिया। तो क्या चल रहा है? विफाक से वज़ीर आला साहब को कहा गया कि जी बस अब आईजी साहब को नहीं और कंटिन्यू करवाना। देखिए मैडम शेख, पहली बात तो आपके सवाल का निसाबी किताबी जवाब के ये हो क्यों रहा है? 5 आईजी, 2 CCCPO लाहौर और कितने सेक्रेटरीज, और हायर एजुकेशन के तो 12 सेक्रेटरी बदल चुके हैं, और पता नहीं चीफ सेक्रेटरी 5, और पता नहीं क्या क्या। वजह है जब कमज़ोर और बोनों को आला ओहदों पर बिठा देना। लेकिन इससे भी बड़ी वजह है वो इस्लाहात ना करना, पुलिस इस्लाहात ना कर पाना जिसका आपका वादा था। और ये जो ब्यूरोक्रेसी के झक्खड़ चलते हैं, और इसकी मेन वजह इस्लाहात ना होना। और इस्लाहात पर एक मैं बात आगे बढ़ाने से पहले बता दूं कि 2 साल अंदर की खबर है कि 2 साल इशरत हुसैन और अरबाब शहजाद साहब इस्लाहात कर के इतने थक गए थे कि अब ये पिछली से पिछली कैबिनेट मीटिंग में शफकत महमूद साहब के सर पर यह जिम्मेदारी दे दी गई कि अब इस्लाहात आप करें 2 साल बाद। अच्छा, और मुनीब साहब ने कहा कि इस शोएब दस्तगीर साहब की बड़ी तारीफ किया करते थे सारे लोग। भाईजान, एक नासिर दुरानी होते थे जो KPK मॉडल के खालिक थे, जो पोस्टर बॉय थे, और जिनका नाम सारा बेचकर आपने हमें इंतखाबात में दिया था। चाय की प्याली नहीं पूछी किसी ने उनकी, चाय की प्याली, कि जब वो जाने लगे तो प्राइम मिनिस्टर चाय की प्याली पिला दें। और दूसरी बात यह कि जब आप बुनियादी वर्क नहीं करते और जब नासिर दुरानी साहब जैसे लोग चले जाते हैं तो फिर कसूर का SHO वज़ीर आज़म को लगाना पड़ता है, सारी पोस्टिंग तबादले वज़ीर आज़म को करने पड़ते हैं, सानिया साहिवाल के मुलज़म छूट जाते हैं, सानिया मॉडल टाउन जो है वो भूल जाता है, और 5 IG बदले जाते हैं। अब आ जाएं ये जो इस मौजू पर। IG पंजाब शोएब दस्तगीर साहब बिलाशुबा ईमानदार आदमी, प्रोफेशनल अफसर थे। इनकी ईमानदारी और प्रोफेशनलिज्म पर किसी को कोई शक नहीं। शेख मोहम्मद उमर, मैडम शेख मोहम्मद उमर, आप भी शेख वो भी शेख। शेख मुल्क में हो या मुल्क से बाहर हो, ताकतवर इतना होता है कि उसकी माननी पड़ती है, शेख मुल्क के अंदर हो या बाहर हो। अच्छा। और शेख उमर हो या शेख रशीद हो, अकेले होकर भी बहुत सौ पे वो भारी होता है। अब मैडम शेख मोहम्मद उमर के हामी भी हैं, मुखालिफ भी हैं पुलिस में। शेख उमर फार्मूला है चोर नहीं, चोर की माँ को पकड़ो। मतलब चोर को नहीं, जो चोरी करवा रहा है उसको पकड़ो। अपनी खामियों खूबियों के साथ वो कमाल का अफसर है, यानी जहाँ जहाँ गया है उसने डिलीवर किया है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, ग्रेड 20 से 21 का प्रमोशन बोर्ड होता है, ग्रेड 20 से 21 का प्रमोशन बोर्ड होता है, और शेख मोहम्मद उमर का केस आता है। शोएब दस्तगीर साहब उसको कैटेगरी C में रखते हैं और मुखालफत करते हैं कि इसको नहीं प्रमोट होना चाहिए, और वो इस वजह से प्रमोट नहीं होते और सुपरसीड हो जाते हैं। अच्छा, ये यहाँ ये भी याद रहे कि वो जब RPO साउथ पंजाब DG खान में थे, इन्हें वहाँ सब सरदारों MPAs MNAs ने बदलवाया था बुजदार साहब के पास आकर, क्योंकि ये किसी की नहीं सुनते थे, ना सिफारिश मानते थे, USD थे। अच्छा, इसके बाद अब कहानी कुछ इस तरह मुबैना तौर पर है कि जो इनको लगाने के पीछे शहजाद अकबर साहब हैं, हमारे साहब के जो मशीर हैं, शहजाद अकबर साहब ने ये इनको लगवाया। और हाँ जी। अच्छा। और उन्होंने लगवाया, और इसमें जो लाहौर पुलिस का जो हाल हो चुका था, स्पेशली मरियम नवाज की वो जो पथराव और उसके बाद और बाकी सारा, उसके बाद जो था वो लाहौर पुलिस को एक तगड़ा सा अफसर चाहिए था, तो ये लगवाया। अच्छा, अब IG इसमें कोई शक नहीं कि IG साहब को पूछना चाहिए था, क्योंकि वो IG थे, उनसे पूछना चाहिए था। IG साहब से बिल्कुल नहीं पूछा गया, बिल्कुल भी नहीं पूछा गया।
اور پھر جب وہ پہلی میٹنگ میں گئے تو انہوں نے کہا کہ باقی ساری باتیں گھڑی گھڑائی باتیں ہیں، سنی سنائی باتیں ہیں، آگے پہنچائی ہوئی باتیں ہیں، بہت ساری اضافی شدہ باتیں ہیں۔ جو مین تھا انہوں نے کہا کہ جس نے مجھے کیٹیگری سی میں رکھا تھا، پرموٹ نہیں ہونے دیا تھا، میں اس کی مرضی کے خلاف لاہور میں لگ گیا ہوں، میں اس کو جواب دہ نہیں ہوں، میں وزیر اعلیٰ کو جواب دہ ہوں اور پرائم منسٹر کو جواب دہ ہوں۔ اس کے بعد جب یہ آئی جی صاحب تک پہنچی تو آئی جی صاحب نے اسی وقت دفتر سے اٹھے، دفتر کا بائیکاٹ کیا، سول کپڑے پہنے، اسلام آباد آئے، وزیر اعظم سے رابطہ کیا، وزیر اعظم کو ساری بات بتائی۔ اس کے بعد وزیر اعظم صاحب نے بات نہیں مانی، یہ عثمان بزدار صاحب سے ملے، ان سے پوری بات کی، ان کو قصہ سنایا، انہوں نے بھی نہیں مانا، اور اس کے بعد آج ان کو تبدیل کر دیا گیا۔ اب میڈم شیخ اس میں 2-3 باتیں ہیں، بلا شبہ آئی جی صاحب سے پوچھنا چاہیے تھا، لیکن یہ اس کو ایک رنگ دینا کہ اللہ کے فضل سے کہ آئی جی صاحب جو ہیں وہ فرشتہ صفت انسان تھے، اور سارا کچھ ان کے پوچھنا چاہیے تھا، اور سارا کچھ اگر ان کی مرضی کے خلاف کوئی بندہ لگ جائے، اور اگر اس بہت ساری باتیں۔ اچھا، اس کے بعد شیخ عمر نے واٹس ایپ میسج کی آئی جی صاحب کو کہ مجھے ایک مرتبہ ملنے کا موقع دیں، میں معافی چاہتا ہوں، جو کچھ باتیں ایسی ہیں جو نئی سیاق و سباق سے ہٹ کر بیان کی گئی ہیں، میں ملنا چاہتا ہوں آپ کو، مجھے ایک موقع دیں بولنے کا۔ آئی جی صاحب نہیں ملے، آئی جی صاحب نے کہا نا جو تم نے باتیں کر دی، کیونکہ پہلے بھی پرموٹ نہیں ہونے دیا تھا، اس کے بعد یہ ایک ذہن میں تھا کہ یہ برا افسر ہے، فلانا افسر ہے، تو نہیں ملے۔ انہوں نے کہا مجھے ایک صفائی کا موقع دے دیں، نہیں ملے۔ اس کے بعد نہیں ملے، بلکہ وہ آ کے اسلام آباد اور لاہور کرنے کے بعد، اور پھر جب پرائم منسٹر صاحب نے سنا کہ نہ وہ مل رہے ہیں، نہ وہ ہمارا حکم مان رہے ہیں، نہ وہ کچھ کر رہے ہیں، تو اس پہ اب اتنا فرشتہ صفت، ایک طرف اتنا بھی نہیں ہے کہ شیطان آ گیا، وہ سی سی پی او لگ گیا، دوسری طرف ایک فرشتہ بیٹھا ہوا تھا اور یہ ہو گیا۔ حکومت جن کی ہے وہ بدل سکتے ہیں، وہ کر سکتے ہیں، وہ نہیں کر سکتے، وہ ان کی مرضی، اخلاقی طور پر آئی جی کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا، لیکن چونکہ آئی جی شروع سے ہی شیخ عمر اور ان سارے معاملے پہ ایک رائے رکھتے تھے، اس وجہ سے، اور جب سی سی پی او آنے لگے تھے اس وقت بھی جو پولیس کا ان کا مقابلہ چل رہا تھا، اس نے بڑی کمرشل میڈیا پہ کہ ان کو نہ آنے دیا جائے۔